2 साल गुज़र चुके थे और अब सुरैया की बहन मेरे भाई से इसरार करती थी कि अपनी वालिदा से कहो रिश्ता लेकर आएं। अम्मी कब तक सुरैया को बिठाए रखेंगी। जब भी अब कोई अच्छा रिश्ता आया वो मज़ीद इंतज़ार ना करेंगी। ये हकीकत थी, वो इतनी हसीन थी कि अच्छे घर के नौजवान उससे शादी पर आमादा हो सकते थे। मुमकिन था कि कुछ डॉक्टर लड़कों के रिश्ते भी आए हों। अब जब इन ख़वातीन ने भाई से इसरार किया, उन्होंने अम्मी से कहा कि आप जल्द अज़ जल्द उनके घर मेरा रिश्ता लेने जाएं, क्योंकि मैं बरसरे रोज़गार हो चुका हूँ। आखिर आप देर क्यों कर रही हैं, जबकि लड़की भी पसंद कर ली है। अम्मी ने एक बार फिर वालिद साहिब से बात की, वो बरहम हो गए। उन्होंने कहा कि मैं भाई को भी छोड़ दूँ और अपना मसलक भी छोड़ दूँ। उन लोगों का अकीदा हमसे अलग है। मैं कभी इस रिश्ते पर रज़ामंद नहीं हो सकता। वालिद के गुस्से से हम सब डरते थे। अम्मी भी सहम कर रह गईं और हम बेटियां तो उनके आगे दम ना मार सकती थीं। अम्मी ने बेटे को साफ बता दिया कि अशहर, तुम्हारे अब्बू उन लोगों के साथ रिश्ता जोड़ने को हरगिज़ तैयार नहीं हैं। आगे की तुम खुद सोच लो। ये बात अशहर ने मजबूर होकर सुरैया की माँ को बता दी। रिश्ता लेने मेरे वालिदैन नहीं आएंगे। मैंने उनको मनाने की काफ़ी कोशिश की है और नाकाम रहा हूँ। सुरैया की माँ ने भाई से कहा, अशअर, हमारे सर पर किसी मर्द का साया नहीं है। हमने तुम्हारी शराफत और मोहब्बत देखते हुए ये फ़ैसला किया है कि तुम्हारे घर वाले शादी में शामिल हों या ना हों, तुम बेशक अपने दोस्तों को ले आओ। मैं निकाह कर दूंगी, लेकिन रुखसती तभी करूंगी जब तुम्हारे घर वाले सुरैया को अपने साथ रखने पर राज़ी होंगे। इस तरह मुझे कम अज़ कम ये तो इत्मीनान हो जाएगा कि मेरी एक बेटी का रिश्ता पक्का है, तभी दूसरी के लिए तगो-दो करूँगी। सोच, अगर आज मैं मर जाऊँ फिर मेरे बाद इन दोनों का कौन होगा। सुरैया की माँ की बातों का भाई के दिल पर असर हुआ। वो अपने 2 दोस्तों के साथ उनके घर गए और सुरैया की माँ ने बेटी का निकाह करा दिया। भाई ने कहा कि जब तक अम्मी अब्बू राज़ी नहीं होते उसे अपने पास रहने दीजिए। मैं इसको अकेले घर में कहाँ और कैसे रखूँगा। अशअर भाई ने सुरैया को अपना लिया और उन औरतों का सहारा बन गए, लेकिन हमको उन्होंने कानों कान खबर ना होने दी, बल्कि शादी के बाद भी रात को घर आ जाते। उन्होंने वालिद साहिब के डर से अपने मामूलात में तब्दीली ना आने दी। अशअर भाई को उन्हीं दिनों कंपनी की तरफ से सऊदी अरेबिया जाने का वीज़ा मिल गया। वो बहुत खुश हो गए कि जाकर बीवी को भी बाद में वहाँ बुलवा लूँगा और जुदाई की फसील ख़त्म हो जाएगी। अब भाई वहाँ से सुरैया से राब्ता रखते थे और बाकायदा ड्राफ्ट भिजवाते थे। हर माह माकूल रकम सुरैया के घर वालों को अशर की कमाई से मिलने लगी। रकम वो सुरैया की वालिदा के नाम बैंक में भिजवाते कि यही उनको हिदायत थी। वहाँ जाकर अशर भाई को अंदाज़ा हुआ कि यहाँ बीवी को बुलवाना और साथ रखना एक नहायत दुश्वार अमर है। 3 साल बाद भाई छुट्टी पर वतन आए। जब सास के घर गए, पता चला सुरैया घर पर नहीं है। उसकी माँ ने बताया कि उसकी खाला उसे ले गई है और वो सियालकोट में है, क्योंकि यहाँ उसके भाई बहुत रिश्ते आते हैं और वो किसी को बता नहीं सकती उनकी बेटी शादीशुदा है, सिर्फ़ और सिर्फ इस खौफ की वजह से कि अशार के वालिद को इल्म ना हो जाए और वो यहाँ आकर कोई हंगामा ना कर दें। अशार को ये बात अजीब लगी। उन्होंने कहा, अब तो मैं आ गया हूँ, अब आप मेरी बीवी को बुलवा लें। मैं ख़ुद उसे अपने साथ अपने घर ले जाऊँगा, कोई उसे कबूल करे ना करे। मैं इतना कमा चुका हूँ कि अलग भी रह सकता हूँ। अब मैं किसी बात की परवाह ना करूँगा। सुरैया की वालिदा ने आखिर एक रोज़ कह दिया कि तलाक दे दो, या फिर समझ लो कि हमारी बेटी से तुम्हारी शादी हुई ही ना थी। मेरी बेटी का बहुत दौलतमंद घराने से रिश्ता आया है, वो खूब धूमधाम से शादी करेंगे और सारी दुनिया के सामने उसे इज्जत से ब्याह कर ले जाएंगे। तुम 3 साल बाहर रहे हो, वैसे भी वो अब तुम्हारी पाबंद नहीं है। तुमने कौन सा शादी को रजिस्टर कराया था।
نکاح نامے کا پرت تک اپنے پاس نہیں رکھا، گھر والوں کے ڈر سے میں نے وہ سارے پرت پھاڑ دیے ہیں، تم دعویٰ بھی نہیں کر سکتے، تم ہی جھوٹے بنو گے، بھلا کوئی اتنے برس بھی بیوی کو چھپاتا ہے اور نکاح کو خفیہ رکھتا ہے؟ شادی تو وہ ہوتی ہے جس میں لڑکے والے بھی شریک ہوتے ہیں، ساری دنیا کو پتہ ہوتا ہے۔ یہ سن کر بھائی اشعر بولے، خالہ جی نکاح کوئی مذاق تو نہیں ہے، میں کورٹ میں دعویٰ کروں گا۔ ہاں ہاں جاؤ، شوق سے جاؤ، جگ ہنسائی کراؤ، وہ بزدل شخص جو بیوی کو گھر نہیں لے جا سکتا وہ کورٹ کیا جائے گا؟ بھائی نے مجھے بتایا کہ رمشا، میرے ساتھ اس چالاک اور مسکین بڑھیا نے ہاتھ کیا ہے، اب بتاؤ میں کیا کروں؟ میں نے کہا بھائی یہ والد کی طرف سے تم کو سبق ہے، جلد تم پر ان لوگوں کی اصلیت کھل گئی ہے، میری مانو تو اب ان کا پیچھا ہرگز مت کرو، اپنی عزت کو مزید گھاٹے میں مت ڈالو، جیسے خاموشی سے نکاح کیا تھا ویسے ہی طلاق بھی دے دو، اگر تم اس بندھن کو شادی کہتے ہو۔ بہرحال جو تمہارے پاس نہیں رہنا چاہتی، تم کیوں ان کو زبردستی اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہو؟ وہ کہنے لگا کہ ایک بار سریا سے تو بات کر لوں، وہ کیا کہتی ہے؟ صاف ظاہر ہے بیٹی بھی وہی ہے جو ماں ہے، اب بھی تمہارا رابطہ نمبر اس کے پاس ہے، کہیں سے بھی فون پر رابطہ کر سکتی ہے، وہ ایک ملازمت پیشہ اور نرس ہے، اتنی تو بے بس نہیں ہوگی کہ تم کو ایک فون نہ کر سکے۔ اشر بھائی پریشان تو بہت تھے، لیکن میری بات ان کی سمجھ میں آ گئی۔ سریا نے 2 ماہ کی چھٹی لی تھی، میں نے اسپتال جا کر اس کی ایک سہیلی سے پتہ کیا اور نمبر لے کر فون کیا تو اس نے مجھے پہچاننے سے انکار کر دیا، بولی کہ میں رمشا یا کسی اشر کو نہیں جانتی، آپ لوگوں کو اگر عزت پیاری ہے تو دوبارہ فون مت کیجیے گا، ہم کو سریا جیسی دھوکے باز پیاری نہ تھی، ہم کو تو اپنے والدین اور ان کی عزت پیاری تھی، لہٰذا ہم بہنوں کے سمجھانے سے اشر نے دل پر صبر کی بھاری سل رکھ دی کہ محبت میں لاکھ ہر بات جائز سہی، عزت کی نیلامی کا سودا جائز نہیں تھا۔ انہوں نے اپنے طور پر پھر بھی سریا سے رابطے کی کوشش ضرور کی تھی۔ جب 100% یقین ہو گیا کہ یہ خانوادہ ہی درست نہیں ہے تو انہوں نے اپنا رستہ بدل لیا اور والدین کے کہنے پر چچا حیدر کی بیٹی سے شادی کر لی۔ بے شک ہماری بھابھی بہت خوبصورت نہیں ہے بلکہ قبول صورت ہے، لیکن ایسی بے وفا بے مروت بھی نہیں ہے جیسی کہ سریا تھی۔ خدا ایسی حسین لڑکیوں سے شریف خاندان کے نوجوانوں کو بچائے جو دولت ہی کو سب کچھ سمجھتی ہیں۔